बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हल्का आपका के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान नाइला अल्ताफ़ कियानी। नाज़रीन, ये प्रोग्राम आज़ाद कश्मीर टेलीविज़न ने इंतखाबात 2021 के सिलसिले में तरतीब दिया है और बराह रास्त नशर किया जाता है। इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश ये है कि हम आज़ाद कश्मीर के तमाम इंतखाबी हल्का जात से आपको मुतारिफ़ करवाते जाएँ। हम मीरपुर डिवीज़न ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और अब हम पुंछ डिवीज़न में हैं। आज हम हल्का LA-18 के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपका तारुफ अपने मेहमानों के साथ करवा देती हूँ। हमारे आज के मेहमान हैं सरदार गज़नफ़र अली ख़ान साहब। आप सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू व कश्मीर हैं। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं। आप मसरूफ़ियत में से वक्त निकालते हैं। आज भी आपका एक बहुत मसरूफ़ दिन था, जिसके बारे में हम आपसे प्रोग्राम में आगे चल के गुफ्तगू करेंगे। हमारे दूसरे मेहमान सरदार जाहिद तबस्सुम साहब हैं। जाहिद तबस्सुम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, सदर हैं ऑल कश्मीर न्यूज़ पेपर्स एसोसिएशन के सोसाइटी के, और आप हमारे साथ वीडियो लिंक पे मौजूद रहेंगे थ्रू आउट द प्रोग्राम। सबसे पहले मैं सरदार गज़नफ़र साहब से एक सवाल पूछ लूँ, उसके बाद हल्के का तारुफ आपसे करवाती हूँ। सर, आप काइंडली बताइएगा कि आज आपका एक मसरूफ़ दिन था। उम्मीदवार अब तक अपने कागज़ात नामज़दगी जिन्होंने वापस लेने थे वो ले चुके हैं। इंतखाबात के जो इंतखाबी निशान हैं वो लोगों को अलॉट हो चुके हैं। हतमी फ़हरिस्त बनी नहीं बनी, कितने उम्मीदवार अब मैदान में रह गए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज जो है वो आज निशानात की अलाटमेंट का दिन था। ठीक, कल लास्ट तारीख थी विड्रॉल की, और लिस्ट विड्रॉल के बाद पब्लिकेशन होनी थी। कल जो कैंडिडेट जो कंटेस्टेड कैंडिडेट रह गए थे उनकी पब्लिकेशन कल हुई थी, और आज उनको सिंबल्स की अलाटमेंट का दिन था। तो इसमें तफसील कुछ इस तरह से है कि कुछ तकरीबन पूरे आज़ाद कश्मीर से इस वक्त तक जो कागजात जमा हुए थे आज़ाद कश्मीर के अंदर, जो 33 सीटें, उसमें 824 कागजात जो जमा हुए थे, और जो वैलिडली नॉमिनेट हुए थे उसमें से 798 थे। सही। और 119 लोगों ने कागजात विड्रॉल किए हैं। अच्छा। तो 579 रहे थे। 2 लोग आज जो है वो रिटायर हुए हैं, रिटायरमेंट उन्होंने ली। एक प्रोविजन मौजूद है कि अगर कोई टाइमली विड्रॉल नहीं कर सकता तो वो रिटायरमेंट ले सकता है। ये वो लोग हैं जिनका बहरहाल बैलेट पेपर पे नाम लिखा हुआ है? नहीं, आज जिन्होंने रिटायरमेंट ले कर ली है वो तो इनका नहीं आएगा। आज इनका नहीं आएगा, लेकिन इसके बाद अगर वो आगे जाके तो फिर कोई रिटायरमेंट, जब बैलेट पेपर छप जाएंगे उसके बाद अगर आप रिटायरमेंट लेते हैं तो फिर उसका नाम बैलेट पेपर में मौजूद रहेगा, लेकिन रिटायरमेंट। कोई ऐसा अहम नाम जिन्होंने कागजात नामजदगी वापस ले लिए या रिटायरमेंट ले ली? जी, हम श्याम खालिद साहब एक हल्के का है कि उन्होंने आज अपनी जो कागज, अच्छा, साबिक स्पीकर हैं और एक मजबूत कैंडिडेट समझे जा रहे थे, उन्होंने विड्रॉल ले लिया। अच्छा, लिया है या रिटायरमेंट ली है, मुझे खबर मिली थी। अच्छा। तो उनकी आज तक मुझे इत्तला है कि उन्होंने शायद वापस लिया है। अच्छा, बिल्कुल ठीक हो गया। थैंक यू वेरी मच सर। और ये भी बताइएगा कि अब इसके बाद लोग अपनी जो वफादारी है पार्टी से वो तब्दील नहीं कर सकते क्योंकि उनको अलॉटमेंट्स हो गई हैं। बतौर कैंडिडेट तो शायद उनके लिए अब ये मुमकिन नहीं होगा कि वो तब्दील करें, तो लोगों के लिए तो जी ऑब्वियसली कैंडिडेट्स की बात हो रही है। के लिए शायद इसके बाद वो अगर वो तब्दील करेगा तो फिर उस पार्टी का कैंडिडेट वो ज़ाहिर नहीं रहेगा। बिल्कुल ठीक है जी, चूँकि जिस पार्टी ने उसको अगर टिकट दिया हुआ है वो अगर उसे टिकट विड्रॉल करेगी तो फिर पार्टी का कैंडिडेट नहीं रहेगा। अच्छा, आज़ाद हैसियत में फिर भी लड़ सकेंगे? ये अभी चूँकि निशान तो उनको अलाट हो चुका है पार्टी का। अच्छा, तो अगर वो विड्रॉल करता है तो फिर वो पार्टी फैसला करेगी कि वो उसकी जगह, उन पे तो शायद डिफ्लेक्शन क्लॉज भी लग जाएगी। अच्छा, अभी ये मामलात हम देख रहे हैं। चलें, बिल्कुल ठीक है। नाजरीन, अब हम हल्के के तारुफ की तरफ आ जाते हैं। जैसे कि आपको मालूम है हम बाग डिस्ट्रिक्ट कवर कर चुके हैं, हवेली के बारे में भी बात कर चुके हैं। आज हम जिस हल्के की बात कर रहे हैं वो LA-18 पुंछ 1 अब्बासपुर है। LA-18 पुंछ 1 अब्बासपुर, यहाँ पे वोटर्स की कुल तादाद 94,507 है, जिनमें से मर्द वोटर्स 50,758 और ख़वातीन वोटर्स 43,749 हैं। 2016 में यहाँ पोलिंग स्टेशंस 156 और पोलिंग बूथ्स 212 थे। इस हल्के से जो लोग उम्मीदवार हैं उनमें PMLN के चौधरी मोहम्मद यासीन गुलशन साहब हैं। ये अपनी सीट डिफेंड कर रहे हैं। 19,874 वोट थे इनके। PTI से सरदार अब्दुल कयूम खान नियाजी इलेक्शन लड़ रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान में सरदार अमजद यूसुफ साहब को उतारा है। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने असगर आफंदी साहब को टिकट दिया है। नाजरीन, ये नुमाया उम्मीदवार थे। इसके अलावा भी बहुत सारे उम्मीदवारों ने आज़ाद हैसियत में या मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के साथ इस हल्के से इंतखाबी कागजात जमा करवाए हुए हैं और इलेक्शंस को कॉन्टेस्ट करेंगे। अब हम हल्के के बारे में सवाल करते हैं। सबसे पहले मैं
زاہد تبسم صاحب سے پوچھوں گی. زاہد تبسم صاحب ہمارے ساتھ کیونکہ ویڈیو لنک پہ موجود ہیں. سر آپ بتائیے گا کہ اس جو حلقے کی سیاسی پوزیشن کیا ہے, اس میں کون کون سے بڑے قبائل ہیں, جغرافیائی اس کی لوکیشن کیا ہے, حدود اربع کیا ہے؟ آپ نے حلقہ LA 18 پونچھ 1 کے حوالے سے آپ نے یہ پوچھا ہے. اس وقت حلقہ LA 18 پونچھ 1 عباس پور کا حلقہ ہے, جو تتا پانی سے لے کر عباس پور محمود گلی تک یہ مشتمل ہے. یہ سارا حلقہ موسٹلی کنٹرول لائن پر واقع ہے. اس حلقے کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اس حلقے میں تقریباً 94,000 ووٹرز ہیں اور 7 یونی کونسلز ہیں اور ایک ٹاؤن پر مشتمل یہ حلقہ ہے. یہاں جو برادریوں کے تناسب سے اگر بات کی جائے تو یہاں گجر برادری, دلی برادری, مرجال برادری, سودن, ملک برادری, عوان برادری, راجے ہیں, ماگرے ہیں, کیانی ہیں, سید فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, قریشی ہیں, بے شمار برادریز یہاں پر اس حلقے میں ہیں. لیکن اس وقت جو وہاں کے حلقے کی صورتحال ہے اس میں جو سب سے زیادہ ووٹ بینک ہے وہ گجر برادری کا ہے. اس کے بعد دلی اور مرجال برادری ہیں جو بڑا ایک ووٹ بینک رکھتے ہیں. اس حلقے میں ہمیشہ جو 2 بیلٹ ہیں, ایک اپر بیلٹ ہے جس میں ٹاؤن ہے عباس پور, ایک لوئر بیلٹ ہے جو 4 یونی کونسل پر مشتمل ہے. اس سے ہمیشہ سردار عبدالقیوم نیازی جن کا تعلق دلی برادری سے ہے یہ انتخاب میں حصہ لیتے رہے. اور عباس پور کا جو ٹاؤن کا ایریا ہے اس میں سردار امجد یوسف جو مرجال برادری سے تعلق ہے ان کا, اور چودھری یاسین گلشن جو سابق وزیر بھی ہیں ان کا گجر برادری سے تعلق ہے. وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حلقہ ایک عباس پور میں ہمیشہ دلی برادری, مرجال اور گجر برادری کا مقابلہ ہوتا آیا ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں 1990 سے لے کر آج تک. اس وقت سردار عبدالقیوم نیازی صاحب جو PTI کے امیدوار ہیں ان کا تعلق دلی برادری سے ہے. چودھری یاسین گلشن جو سابق وزیر حکومت ہیں, مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں, ان کا تعلق گجر برادری سے ہے. اور سردار امجد یوسف جو پاکستان پیپل پارٹی کے نامزد امیدوار ہیں ان کا تعلق مرجال برادری سے ہے. اور یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ ان تینوں کینڈیڈیٹس کے درمیان اس مرتبہ کانٹے دار مقابلے کی توقع کی جا رہی ہے. جی بالکل. ایک آزاد امیدوار بھی ہیں PTI کی طرف سے, سردار مرتضیٰ, جو بھی سنا ہے کہ کافی ٹف ٹائم دے رہے ہیں. ٹھیک, آپ سر آپ یہ بتائیے گا, آپ سے اگلا سوال کروں گی کہ پاکستان سے جو لوگ ڈگنیٹریز تشریف لا رہے ہیں, ہمارے مختلف حلقوں سے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ بھی, اور مختلف جو ہمارے لوگ یہ پروگرام بڑی دلچسپی سے دیکھتے ہیں اور ہمیں سوالات ان باکس کرتے ہیں, وہ ہمیں یہ سوال آپ سے کرنے کے لیے درخواست کرتے ہیں کہ ان پر جو ضابطہ اخلاق ہے وہ کس طرح لاگو ہوتا ہے. کچھ اعلانات ایسے سننے میں آئے ہیں, کچھ یہ کہ پروٹوکول کے بارے میں سوشل میڈیا پہ اس طرح کی چیزیں آئی ہیں کہ انہیں بہت ایکسٹرا پروٹوکول دیا جا رہا ہے, سرکاری وسائل کا استعمال ہو رہا ہے, تو ان پہ کس طرح لاگو ہوتا ہے ضابطہ اخلاق؟ جی بہت شکریہ. یہ بڑا عام ایشو ہے جس کی نسبت آپ نے توجہ دلائی ہے, اور اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جس دن ہم نے الیکشن شیڈول کا اعلان کیا تھا اور ساتھ ہی ضابطہ اخلاق سیاسی پارٹیز کے ساتھ شیئر ہوا تھا, الیکشن شیڈول کے اعلان کے ساتھ ہی جو پہلا لیٹر لکھا گیا تھا چیف سیکرٹری صاحب آزاد کشمیر کو, اس کا ایک جز یہ بھی تھا کہ جو پاکستان سے آنے والے لوگ ہیں ان کو اس ضابطہ اخلاق کا پابند کرنا بہرحال انتظامیہ کی ذمہ داری ہے. اور چیف سیکرٹری صاحب کو یہ عرض کیا گیا تھا کہ آپ ان لوگوں کو یہ کنوے بھی کریں گے ضابطہ اخلاق, اور ان کو اس بات کا پابندی کے لیے بھی آپ اپنی کردار ادا کریں گے, اور اس کے لیے جو آپ کی اپنی ذمہ داری ہے وہ پوری کریں گے کہ یہ لوگ اس ضابطہ اخلاق کے پابند رہیں. اس میں چاہے کسی اسکیم کا اعلان ہے یا اور طرح کوئی ایسی بات ہے, کوئی بھی ایسی بات جو اس مرحلے پر الیکشن آزادانہ, منصفانہ اور غیر جانبدارانہ انتخاب پر اثر انداز ہو سکتی ہے, اس کا کرنا جو ہے وہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی تصور کیا جائے گا. اور اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ اقدام کیا گیا تھا. جو آپ کا اسپیسیفک کویسچن ہے, کل بھی ہمارے پاس ایک شکایت موصول ہوئی ہے اور اس پہ ہم نے اسی وقت جو متعلقہ وہاں کے ریٹرننگ آفیسرز ہیں ان کو ہم نے لیٹرز لکھے ہیں, ان کو بتایا, اور کل ہم نے دوبارہ ایک چیف سیکرٹری صاحب کو یہ لیٹر لکھا ہے کہ آپ دوبارہ اس بات کو انشور کریں کہ پاکستان سے آنے والا ڈگنیٹری, چاہے اس کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہے, چاہے وہ کسی بھی ہے, تو وہ اس بات پہ پابند رہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جملہ ڈپٹی کمشنر جتنے بھی ہیں ان کو ہم نے یہ لیٹر لکھا ہے کہ آپ جو بھی
اس طرح کے لوگ آتے ہیں کسی سیاسی پروگرام میں شامل آنے سے پہلے آپ اس بات کو انشور کریں کہ وہ ان کو ضابطہ اخلاق کا مکمل علم ہو اور وہ اس ضابطہ اخلاق کی پاسداری کریں. جہاں تک آپ کے سوال کے دوسرے حصے کا تعلق ہے کہ پروٹوکول یا اس طرح کی کوئی بات, اس کے لیے بھی ہم نے چیف سیکرٹری صاحب کو کل ہی میں نے بلکہ ایک لیٹر جاری کیا ہے جس میں ہم نے ان کو ہدایت کی ہے کہ تمام لوگوں کے لیے لیول پلینگ فیلڈ موجود ہونی چاہیے. اچھا. اور خاص کر کے ذیلی انتظامیہ کو جو ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ ایک تو انہوں نے ظاہر ہے اس انتظامات کو بھی دیکھنا ہے, اجتماعات ہوتے ہیں اس اجتماعات میں سیکورٹی کے معاملات کو ان کو دیکھنا ہے, اس اجتماع کو کس طرح انہوں نے آرگنائز کرنا ہے, ان چیزوں کو اس کو دیکھنا ہے. لیکن اس میں ایکویلٹی کے پہلو کو مد نظر رکھا جائے اور ذیلی انتظامیہ اس بات کو مد نظر رکھے کہ کہیں پر بھی یہ تاثر پیدا نہ ہو کہ جانبداری سے شاید کسی ایک کو کوئی زیادہ پروٹوکول دیا جا رہا ہے یا اس کے کوئی ایسا کام کیا جا رہا ہے جس سے جانبداری کا کوئی پہلو نظر نہ آئے, تو ذیلی انتظامیہ کو اس کو بھی پابند کیا جائے. ٹھیک. تو یہ اپنی الیکشن کمیشن کی طرف سے اقدامات ہیں جو کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو امپلیمنٹ کروایا جائے. صحیح. اور ضمناً یہ بھی بتائیے گا کہ اسی طرح کی کچھ شکایات ہماری اپنی سٹنگ گورنمنٹ کے بارے میں بھی سننے میں آتی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب یا وزراء صاحبان جو ہیں وہ حلقوں میں جاتے ہیں تو کچھ اعلانات اب الیکشن سکیجول جاری ہونے کے بعد کرتے ہیں, تو ان کے بارے میں بھی ضابطہ اخلاق اسی طرح. جی بالکل, یہ میں ایک بات جو میں یہاں پہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں اور جو پہلے آپ کا سوال تھا اس کا بھی ایک حصہ ہے کہ یہ بنیادی طور پر جس کینڈیڈیٹ کا جو کوئی پروگرام ہو رہا ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے کینڈیڈیٹ اپنے شرکاء کو اس بات کا پابند کرے کہ وہ کسی طرح کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی نہ کریں. اس نے جو مہمان بلائے ہوئے ہیں وہ کوئی بات کر کے چلے جائیں تو کل پرابلم اس کے لیے ہو سکتی ہے, کیونکہ بنیادی جو اس خلاف ورزی کا اثر جو ہے وہ کینڈیڈیٹ پہ پڑے گا اور کینڈیڈیٹ کو کل اس کو نااہلی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. یہ جو ایسی بات نہیں ہے کہ اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا. تو اس لیے بنیادی ذمہ داری چاہے وہ پاکستان سے آ رہے ہیں چاہے وہ آزاد کشمیر سے ہیں, بنیادی ذمہ داری جس کینڈیڈیٹ کا وہ پروگرام ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس چیز کو انشور کرے کہ کوئی ایسی بات وہاں پر نہ ہو. جو بات آپ نے کی ہے ہماری اپنی گورنمنٹ سے, چاہے وہ یہ گورنمنٹ ہو یا کوئی اور ہو, درست, کوئی بھی ایسی بات جو الیکشن کمیشن کے جاری کردہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی میں آتی ہے اور جو اس بائی لارج جو ہے وہ ایسی کوئی ترغیب ہے کہ جو اس مرحلے پر دے کر آپ ووٹ کو اپنے فیور میں کرنا چاہتے ہیں, وہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی تصور کیا جائے گا اور وہ کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے. بالکل. اور وقت کے بعد بھی کوئی جو اگریو پارٹی ہے یا جو لوگ متاثر ہوئے ہیں وہ اس کی شکایت کر سکتے ہیں اور دقت ہو سکتی ہے اس امیدوار کے لیے. جی بالکل بالکل. یہ چونکہ اگر ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہوگی, ہم نے مانیٹرنگ ٹیمیں تشکیل دی ہیں جس میں نہ صرف ایک جوڈیشل آفیسر شامل ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس میں شامل ہے, پولیس کے لوگ اس میں شامل ہیں, الیکشن کمیشن کے آفیسران اس میں شامل ہیں, جو دن رات اس چیز کو دیکھ رہے ہیں اور مانیٹر کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ جو ہم نے رپورٹنگ آفیسر رکھا ہے وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں ہر ڈسٹرکٹ میں. اور اگر پہلی دفعہ کوئی اس طرح کی خلاف ورزی کرے گا تو وہ نوٹس دے کے تو 50,000 کی حد تک اس کو تو پہلا اختیار ہے کہ وہ اس کو فائن کر سکتے ہیں. اور دوسرا اختیار ان کے پاس یہ ہے کہ جب اگر دوسری دفعہ وہ اسی طرح کی کوئی دیکھتے ہیں کہ وائلیشن ہو رہی ہے تو وہ الیکشن کمیشن کو رپورٹ کر سکتے ہیں اور الیکشن کمیشن اس کینڈیڈیٹ کو ڈسکوالیفائی قرار دے سکتا ہے, نائل بھی کر سکتا ہے. تو یہ جو میں نے پہلی بات کہی ہے کہ کینڈیڈیٹس کے سوچنے کی بات ہے کہ خدا نخواستہ اپنے کسی سیاسی پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے یہ نہ ہو کہ الیکشن جو ہے وہ ان کے لیے کوئی مشکل پیدا ہو جائے. ٹھیک, آپ نے بہت اچھی بات کی کہ یہ ہر ایک کے لیے, پاکستان سے آنے والوں کے لیے بھی اور ہماری جو اپنی سٹنگ گورنمنٹ ہے سبھی کے لیے ضابطہ اخلاق ایک ہی طرح لاگو ہوتا ہے اور سبھی کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. ہمارے اپنے رولز ہیں, ہمارے اپنے لاز ہیں, تو ان کی عزت کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی طرف آتی ہوں سردار صاحب, آپ کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ یہ جو امیدواران اس حلقے سے انتخابی مارکہ لڑ رہے ہیں ان کے کیریئرز کے بارے میں ہمیں بتائیے گا. یہ حلقے کی جو صورت حال ہے اس میں اس وقت 4 میجر کا امیدوار ہیں جن کے درمیان مقابلہ ہوگا. اس میں چودھری یاسین گلشن صاحب ہیں جو مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے, اور سردار عبدالقیوم نیازی جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے, سردار امجد یوسف صاحب ان کا تعلق پاکستان پیپل پارٹی سے ہے, اور سردار عسکر فندی جو مسلم کانفرنس کے نامزد امیدوار ہیں. سردار عسکر فندی پہلے 96 کا الیکشن انہوں نے جیتا اور پاکستان پیپل پارٹی کے کینڈیڈیٹ تھے, اور اس کے بعد یہ پاکستان پیپل پارٹی چھوڑ کر یہ مسلم کانفرنس میں چلے گئے تھے, اور پھر مسلم کانفرنس چھوڑ کر پی ٹی آئی میں چلے گئے, اور پی ٹی آئی چھوڑ کر آج مسلم کانفرنس میں اسٹینڈ کرتے ہیں.
यासीन गुलशन साहब ने इंतखाबी सियासत का आगाज़ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म से किया, लेकिन बाद में ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़कर 2011 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी साहब ने अपना कैरियर, सियासी कैरियर जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म से शुरू किया। 2006 में ये इलेक्शन जीते और साबिक़ वज़ीर हुकूमत भी रहे। 2011 के इलेक्शन में इनको शिकस्त हुई और 2016 का इलेक्शन इनको हराया गया और 2016 में के बाद ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए। वो कि इस वक्त यासीन गुलशन साहब नून लीग से लड़ रहे हैं, अमजद यूसुफ साहब पीपल पार्टी से, सरदार असगर खान जी साहब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से और सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी ये पीटीआई के कैंडिडेट हैं, इससे इंतखाब में हिस्सा ले रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। सरदार अमजद यूसुफ साहब जो हैं वो सरदार यूसुफ साहब के साहबजादे हैं और वो 1975 में भी मेंबर रहे हैं। तब इलेक्शंस तो नहीं होते थे लेकिन वो एक इलेक्टिव मेंबर थे, सेलेक्टेड मेंबर थे और इन्होंने वफादारी तब्दील नहीं की। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ही मुंसलिक थे और अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ही हैं। सर आपकी तरफ आऊँगी दोबारा वही बात है कि क्योंकि हमारा प्रोग्राम बड़ी तादाद में लोग देखते हैं और वो मुख्तलिफ सवालात पोस्ट करते हैं, तो एक हल्के से एक साहब का सवाल था जो मैं आपसे करना चाहूँगी कि बाज़ औक़ात पोलिंग स्टेशंस पर जो सरकारी अमला तैनात होता है वो लोगों की, शायद ज़ईफ़ लोगों की या कमज़ोर लोगों की मदद करने के लिए आता है और वो पोलिंग बूथ के अंदर भी चला जाता है। किसी एक आध हल्के से पिछली मरतबा ये शिकायत आई थी कि उन्होंने शायद मोहर भी खुद लगाई थी, तो क्या ये इजाज़त होती है सरकारी अमले को? ये जो अमला जो तैनात होता है उसमें से किसी भी स्टाफ को इस तरह की कोई इजाज़त नहीं होती है कि वो किसी कैंडिडेट की मदद करे। सही, उसके लिए भी प्रोसीजर मौजूद है कि कोई ऐसा ज़ईफ़, कोई ऐसा आदमी जो बिल्कुल विद स्पेशल नीड्स है, तो उसके लिए जो उसका अपना जो उसके चॉइस का बंदा, जो वोटर के चॉइस का बंदा है, वो उसको हेल्प कर सकता है, जिस पे एजेंट्स भी उसको वो परमिट करेंगे और वो उसको हेल्प करता है। जो मुलाजिम वहाँ पे तैनात है उसको किसी के ये कोई सिविल बंदा होगा, मोस्ट प्रॉब्ली उनका रिलेटिव या जिसके कोई साथ रिलेटिव हो सकता है, उसका बेटा हो सकता है, भाई हो सकता है जो उसके साथ शामिल हो, लेकिन वो उसके वोटर के चॉइस है कि वो किसको अपने साथ रखना चाहते हैं। सरकारी अमले का बंदा, सरकारी अमले के बंदे को ये इजाज़त नहीं है कि वो इस तरह की। अगर कोई सरकारी अमले में से ऐसी कोशिश करता है, बिल्कुल उसकी शिकायत की जाए, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी इंशाल्लाह, उसको रोका जाएगा। ऐसी बात तो नहीं है कि उसके लिए प्रोसीजर मौजूद है, वो शायद अपनी मुलाजमों से उसको हाथ धोने पड़ेंगे अगर इस तरह की कोई बात करेगा तो। ये तो सही। और हमारी मालूमात के मुताबिक जो सरकारी अमला वहाँ पे मौजूद होता है वो यूजुअली उस अपने हल्के का होता भी नहीं है, कहीं और से जाता है। बिल्कुल ये कोशिश की जाती है कि खास करके अगर ज़्यादा नहीं भी हम कर सके तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो पुलिस स्टेशन पे तैनात होता है वो उस हल्के का ना हो और दूसरे हल्के का हो, और उस इलाके से ख़ास करके ये स्पेशल केयर की जाती है कि जिस इलाके में वो तैनात है उस इलाके से उसका ताल्लुक ना हो, दूसरे इलाके से वो वहाँ पे तैनात। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जाहिद साहब आपकी तरफ आती हूँ दोबारा, आप काइंडली ये बताइएगा कि इस दफ़ा की इंतखाबी सूरत हाल क्या है? इस वक्त आपके की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, इसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी के अमजद यूसुफ साहब, सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी साहब पीटीआई के और मुस्लिम लीग नून के यासीन गुलशन साहब के दरमियान कांटेदार मुकाबले की तवक्को की जा रही है, क्योंकि तीनों उम्मीदवार बड़े मजबूत उम्मीदवार हैं और बड़ी पार्टी के टिकट होल्डर्स हैं और बड़ी बरादरी की ये नुमाइंदगी कर रहे हैं। लेकिन जो सूरत हाल है कि आज़ाद कश्मीर की आवाम बहुत बाशऊर है, ये हमेशा तकरीबन 30% उन पार्टीज़ को, उस उम्मीदवार को वोट देते हैं कि जो आगे इक़्तिदार में आने के लिए जदोजहद कर रहे होते हैं। 2016 का इलेक्शन आप देखेंगे, 2016 में सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी और यासीन गुलशन का जो मुकाबला हुआ था, इसमें से 400 वोटों से सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी को शिकस्त हुई थी, हारे थे, जिनके बारे में ये भी कहा जाता है कि वो इलेक्शन हारे नहीं थे बल्कि उनको हराया गया था क्योंकि उस वफाक में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। अभी जो सूरत हाल है, बेशुमार लोगों के साथ हमारी बात भी हो रही है, अभी भी उस तरीके से डेपो बना नहीं है, लेकिन आस्ता आस्ता जो उठान है वो पीटीआई की हल्का एक बासपुर में बढ़ रही है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुस्लिम लीग की हुकूमत में अपने जो है उम्मीदवार से या अपने एमएलए से नाला नज़र आ रहे हैं और पाकिस्तान पीपल पार्टी के बारे में ये कहा जा रहा है कि आइंदा वफाक में इनकी हुकूमत नहीं बन सकती तो हम अपना वोट ज़ाया क्यों करें। लेकिन जिस तरीके से इस इंतखाबी मुहिम है, इसमें सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी, यासीन गुलशन और अमजद यूसुफ साहब
बड़ी तेज़ी के साथ बात कर रहे हैं और लोगों को मुतमईन भी कर रहे हैं और अपना पैगाम भी दे रहे हैं। ये सूरत हाल 10 तारीख के बाद ज़्यादा शो होगी, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मैं अभी वास्को का विज़िट करना है, उसके बाद अली अमीन गंडापुर वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर में भी जाना है और मरियम नवाज में भी जाना है। तो ये सही सियासी सूरत हाल बनेगी वो तकरीबन 10 जुलाई के बाद बनेगी। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है कि आस्ता आस्ता मूवमेंट जो बढ़ रही है वो तहरीक इंसाफ के हल्का वास्को में बढ़ रही है। सही। इस हल्के में कोई इत्तेहाद भी हुआ है मलदयाल बरादरी का आपस में, और उन्होंने फ़ैसला किया कि इस बारे में हम आगे बात करते हैं। फ़िलहाल हमें आप ये बताइएगा ज़ाहिद तबस्सुम साहब के अमन व अमान की सूरत हाल यहाँ पर कैसी रहती है, क्योंकि इस हल्के से पहले कुछ मामलात ख़राब भी हुए थे। 1996 में भी एक फायरिंग का वाक़या हो गया था और फिर 2011 में भी यहाँ पे कोई वाक़यात हुए थे, उनके बारे में बताइएगा। और अमन व अमान की सूरत हाल इस हल्के में कैसी रहती है, इसके बारे में भी हमें बताइएगा। अमन व अमान के हवाले से आपने बात की है, तो जहाँ तक हमारा तजर्बा है हमने ये देखा है 2006 के इलेक्शन में भी खासी लड़ाई झगड़ा हुआ और 2011 का इलेक्शन जब था 2011 में भी यहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन हुआ, क्योंकि यहाँ वोट जला दिए गए थे। और 16 के इलेक्शन में भी यहाँ खासा हंगामा हुआ और वोट भी जलाए गए, अदालतें भी जलाई गई अब्बासपुर में। तो हल्का अब्बासपुर में असल में जो एक सूरत हाल है वो ये है कि ये टोटल 7 यूनिट कौंसल और एक टाउन पर मुश्तमिल हल्का है। 4 यूनिट कौंसल लोअर बेल्ट में है और 3 यूनिट कौंसल और एक टाउन अपर बेल्ट में है। क्योंकि जब वोटों की गिनती होती है तो ये अब्बासपुर में जाते हैं और अब्बासपुर में ज़्यादा जो पार्टी के उम्मीदवार होते हैं उनका होल्ड होता है, और जो नीचे बैठ के लोग होते हैं उनका इतना होल्ड नहीं होता, जिसकी वजह से वहाँ तसादम होता है। और मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के जो जितने भी इंतखाबी हल्के हैं 8-10 हल्के जिसमें घमसान का रंग पड़ेगा, उसमें से अमन अमान के हवाले से हल्का एक अब्बासपुर भी ख़तरनाक सूरत हाल इस मुद्दा अख्तियार करने जा रहा है ना, तो ये अमन अमान ख़राब भी हो सकता है। और हुकूमत को चाहिए कि ऐसे हल्के जिन हल्कों में अमन अमान को ख़तरा हो तो वहाँ पहले से इक़दाम उठाए जाने चाहिए, क्योंकि इस वक्त वफाक में PTI की हुकूमत है, वो अपने कैंडिडेट को जिताने की कोशिश करेंगे, अपने कैंडिडेट की सपोर्ट करेंगे। लेकिन अब्बासपुर सिटी में जो कि यासीन गुलशन साहब साबिक़ वज़ीर हुकूमत और 2 और उम्मीदवार हैं, उनकी ये कोशिश होगी कि हमारी पार्टी जीते, जिससे अमन अमान को ख़तरा लाहक हो सकता है। मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को बर वक्त इक़दाम करने चाहिए। बिल्कुल ठीक। सर आपकी तरफ आऊँगी दोबारा कि जैसे कि हमारे तज्ज़ियाकार ने भी बताया और आपके अपने इल्म में भी है कि ये हल्का हसास हल्कों में शामिल है। इसी तरह हवेली में भी हमने सुना कि सूरत हाल काबू से बाहर जा सकती है। मीरपुर डिवीज़न के भी अक्सर हल्का जात में अमन अमान की सूरत हाल पैदा हो जाया करती है। तो इलेक्शन कमीशन का क्या प्रोग्राम है, किस तरह आप यकीनी बनाएंगे कि अमन अमान की सूरत हाल काबू में रहे? जी बिल्कुल, ये हमारी नज़र में आया और इसके लिए हमने पहले भी जो इससे मैंने अर्ज़ किया कि हमारी पूरी कोशिश है कि हमारा आर्मी की खिदमात इस पर हासिल हो जाए। सही, अभी तक जवाब नहीं आया? जी नहीं, इंशाल्लाह उस पर वसूली फ़ैसला तो हो चुका है कि वो हमारे इंशाल्लाह में मिल जाएंगी। अब आर्मी की डिप्लॉयमेंट के साथ ये बहुत सारे मामलात अल्लाह करेगा तो वो साल हो जाएंगे। और वो जिस तरफ आपने निशानदेही की है, जो आला सतह की मीटिंग होती है उसमें बिल्कुल ये चीज़ डिस्कस हो रही है और ये हमारी नज़र में है। अच्छा। और इसके लिए पूरी कोशिश की जाएगी कि जो रिसोर्सेज हमारे पास मौजूद हैं उसमें से इस चीज़ को कोप अप करने के लिए जितने रिसोर्सेज हम इस्तेमाल कर सकें इस्तेमाल करें और इस तरह की सिचुएशन इस दफ़ा पैदा ना हो। हमारी पूरी कोशिश होगी इसको बेहतर से बेहतर हमने अमान की सूरत हाल के लिए जो भी फोर्सेज हमारे मुहैया होंगे मैक्सिमम यहाँ पे हम लगाएं ताकि इस चीज़ को रोका जा सके। जी बिल्कुल ठीक, शुक्रिया सर। नाजरीन, हमारे साथ इस वक्त ख्वाजा रियाज अहमद साहब हैं और लोकल जर्नलिस्ट हैं, उसी हल्के से इनका ताल्लुक़ है। वीडियो लिंक पे हमारे साथ बात करेंगे। आपका शुक्रिया ख्वाजा साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आपसे मैं पूछना चाहती हूँ कि इंतखाबी माहौल किस किस्म का है और हमारे नाजरीन को अपडेट करें कि किस तरह का सूरत हाल है, माहौल कैसा जा रहा है, आप क्या बात करना चाहेंगे इस बारे में? हमारे हल्के में इलेक्शन की गेमा गेमी अरूज पर है। तमाम उम्मीदवारान बमैस सियासी जमातें अपने अपने कारकुनों के साथ और गांव करिया जा रहे हैं वोटों के पास, और वहां पर जो है वो अपनी इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में जा रहे हैं। और इसी तरह आज हमारे यहाँ पर इलेक्शन
کے نشانات بھی الاٹ ہوئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو بلہ الاٹ ہوا ہے, پیپلز پارٹی کو تیر اور مسلم کانفرنس کو گھوڑا اور جماعت اسلامی کو ترازو اور جو لیب اور لبریشن لیگ کے متفقہ امیدوار ہیں ان کو درانتی کا نشان الاٹ ہوا ہے. الیکشن کی گیما گیمی زور و شور سے جاری ہے, پرامن طریقے سے جاری ہے. ہر سیاسی جماعت, ہر سیاسی امیدوار جو ہے وہ انتہائی پولائٹلی اور پرامن طریقے سے الیکشن میں ان کو 25 جولائی تک لے جانا چاہ رہے ہیں. اب کون جیتتا ہے یہ تو 25 جولائی کا سورج کی بتائے گا. بہرحال ہم تمام امیدواران کے لیے گڈ لک ہی کہہ سکتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے, واقعی گڈ لک ٹو ایوری بڈی. سر آپ سے پوچھوں گی کہ کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ جیسے ابھی ہمارے تجزیہ کار نے بتایا کہ انتخابی نشان الاٹ ہو چکے ہیں, تو کیا تمام جماعتوں کے اس پہ کسی کے گریوینسز نہیں ہیں, کوئی شکایات؟ نہیں, اس طرح کی میکسیمم تو کوئی شکایات نہیں آئی ہے. ایک آدھ کوئی بات آئی تھی جو سیاسی جماعت رجسٹر ہوئی ہے پیپلز پارٹی شہید بھٹو ان کی طرف سے, لیکن وہ بھی بعد میں جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہوا اس پہ انہوں نے اس کو قبول کیا ہے, اور ان کو جو ہے وہ جو سیاسی جماعت کو پاکستان میں جو ان سے پہلے نشان الاٹ تھا وہی الاٹ کیا گیا ہے. 33 ٹوٹل سیاسی جماعتیں رجسٹر ہیں, اور 33 کی 33 سیاسی جماعتوں کو جو ان کے نشان الاٹ کیے گئے اس پہ کچھ طرح کی کوئی گریوینس نہیں ہے. پرانی سیاسی جماعتیں جو ان کے اپنے نشان اسی طرح سے برقرار ہیں, کوئی نئی سیاسی جماعت جو آئی ہے تو اس کو کوئی نیا نشان الاٹ کیا گیا ہے. ٹھیک, بالکل ٹھیک. اور یہ بھی بتائیے گا کہ جب آزاد امیدوار جو ہیں کیا ان سب کو ایک ہی نشان الاٹ ہوتا ہے؟ جی نہیں, یہ آزاد امیدوار یہ جو ہمارا رولز ہیں اس میں رول میں ایک فارم 42 ہوتا ہے جس کے تحت تقریباً 300 کے قریب نشانات اس میں دیے گئے ہوئے ہیں. صحیح. اور اس نشانات میں سے یہ نشان جو 33 سیاسی جماعتوں کو الاٹ ہو چکے ہیں, ان سے چھوڑ کے آزاد امیدوار کی مرضی ہے کہ وہ کوئی بھی نشان لے سکتا ہے. اور یہ ممکن ہے کہ ایک حلقے میں ایک آزاد امیدوار کے پاس جو نشان ہو دوسرے میں بھی کسی آزاد امیدوار کے پاس وہ ہوگا, مگر ان کا آپس میں کوئی رابطہ نہیں ہوگا. اس طرح نہیں ہو سکتا. بعض دفعہ یہ کرتے ہیں الیکشن میں کہ کوئی ایک آزاد گروپ جو ہے وہ شاید مختلف حلقوں میں ایک نشان لینا چاہے, وہ گروپ بنا کے کوئی الیکشن لڑے. اس طرح کی اسٹریٹجی بھی ہوتی ہے, لیکن یہ پابندی کوئی نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی کوئی بات کریں. بالکل ٹھیک. آپ کا بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا اور ہماری بہت آپ لوگوں کے پاس اتنی معلومات پہنچاتے ہیں, اور ہمیں بھی آپ یہاں پہ موقع دیتے ہیں کہ ہم لوگوں تک اپنی بات پہنچا سکیں. اور آخر میں اس آپ کے پروگرام کا فائدہ اٹھاتے ہوئے صرف ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ ضابطہ اخلاق اس لیے جاری ہوا ہے کہ ہم شائستہ قوم ہیں, شائستہ طریقے سے الیکشن ہمیشہ لڑتے آئے ہیں اور آگے بھی لڑنا چاہتے ہیں. اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ جس طرح سیاسی جماعتوں نے اپنی پہلی میٹنگ میں اس ضابطہ اخلاق پر پابندی کے لیے یقین دہانی کروائی تھی, یہ کینڈیڈیٹ سارے نہ صرف خود بلکہ اپنے جو مہمان ہیں ان کو بھی ضابطہ اخلاق کا پابند بنائیں گے, تاکہ جو ہمارا پرامن اور خوشگوار ماحول ہے یہ 25 جولائی کے بعد بھی قائم رہے. بہت شکریہ. جی سر, آپ کا بہت شکریہ. آپ کی اور ہماری مشترکہ کوشش ہے کہ لوگوں تک زیادہ سے زیادہ معلومات پہنچ سکیں تاکہ وہ الیکشن کے معاملات میں دلچسپی بھی لیں اور اپنی معلومات میں بھی اضافہ کریں. اور ہمیں توقع ہے کہ الیکشن کمیشن اپنی تمام پاورز استعمال کرے گا اور فری اینڈ فیئر الیکشنز کو یقینی بنائے گا, اور لوگوں کی پارٹیسپیشن بھی انشاءاللہ پہلے سے زیادہ ہوگی, کیونکہ آج ہم نمائندے چنیں گے تو کل ہم ان سے اپنے لیے کام لیں گے. اگر آج ہم صحیح فیصلہ, یہی ہمارے لیے موقع ہوتا ہے کہ جہاں پر ہم کوئی ایسا بہتر فیصلہ کریں جو ہمارے مستقبل کے لیے بہتر ہو, جو ہم ایسے قانون ساز ایسے لوگوں کو چلے جو بہتر سے بہتر ہمارے لیے قانون سازی کر سکیں. بالکل یہی بات ہے. خواجہ ریاض صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, اور زاہد تبسم صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ دونوں ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پہ موجود رہے اور آپ نے اپنے اپنے تجزیے پیش کیے. آپ لوگوں کی وجہ سے ہمارا پروگرام بہت دلچسپ ہو گیا. ناظرین, کل ہم اگلے حلقے کے ساتھ, پنچ ڈویژن کے دوسرے حلقے کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے تمام پروگرام کے جو ویڈیو لنکس ہوتے ہیں وہ ہم اپلوڈ کر دیتے ہیں آزاد کشمیر ٹیلی ویژن کے فیس بک پیج پہ. آپ اس پیج کو ضرور لائک کیجئے تاکہ آپ تک اپڈیٹس آتی رہیں. اگر آپ کا حلقہ ابھی تک کور نہیں ہوا اور اس کے بارے میں آپ کے کوئی سوالات ہیں, تو جیسے آج کے پروگرام میں آپ نے دیکھا ہم آپ کے سوالات کو انٹرٹین کرتے ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کی کوئریز کے جواب آئیں. کوئی اعتراضات ہوں, پروگرام میں بہتری کے لیے کوئی تجاویز ہوں تو ضرور ہمیں بتائیے گا, ان باکس کیجیے گا. آپ کی تجاویز کا ہمیں انتظار رہتا ہے اور آپ کی رائے کی ہمارے لیے بہت اہمیت ہے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی. کل انشاءاللہ اگلے حلقے کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.